सल्लल्लाहु अला हबीबिहि मोहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शात और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं आज की वीडियो। आप सोच रहे होंगे कि इतने दिन से मैं कहाँ गायब थी। मैं आपके लिए एक बड़ी बेहतरीन किस्म की रिसर्च कर रही थी, जिसका आज निचोड़ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, और अगर ये अमल आप करना शुरू कर देते हैं तो यकीन करें कि सारी ज़िंदगी आप इस अमल को छोड़ने नहीं वाले। इसके इतने फ़ज़ाइल हैं, इसकी इतनी बरक़ात हैं और इसके इतने फ़ायदे हैं कि बताने कम हो जाएंगे, मतलब अल्फाज कम हो जाएंगे, लेकिन फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। चाहे आप इसको जिस फॉर्मेशन में मर्ज़ी इस्तेमाल करें। मैं इसकी आपको काफ़ी ज़्यादा फॉर्मेशंस बताऊंगी, जो आपको अच्छी लगती है, जो आपको इजी लगती है, आप वो कर सकते हैं, लेकिन हर फॉर्मेशन का फ़ायदा वही होगा और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। मैंने ख़ुद इसको आज़मा के देखा है। मैं ख़ुद इतने दिन से यही कर रही थी, यही पढ़ रही थी, और इसको मैंने बहुत ज़्यादा सर्च भी किया यूट्यूब पे, हर जगह पे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बारे में, कि आप इसको किस तरह पढ़ सकते हैं, इसकी क्या फ़ज़ाइल हैं, क्या बरक़ात हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ना बाज़ छोटी छोटी चीज़ों में भी बहुत ज़्यादा बरकत अता की हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी इसी में शामिल है। इस आयत के ज़रिए अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल होती है। इस छोटी सी आयत में इस कदर ताकत है कि कोई आम मुसलमान इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। हमारे पास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जैसी क़ुव्वत तो ताकत होने के बावजूद अगर हम मायूस होना, तो ये बड़े अफसोस की बात है। यही वजह है कि आज की वीडियो उन तमाम मायूस लोगों के लिए है जो सब कुछ कर कर के थक गए हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही। तो यकीन करें कि वीडियो आपने एंड तक लाजमी देखनी है। सबसे पहले तो कुछ कोटेशंस मैं आपको बता देती हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर एक आयत उतरी है, एक ऐसी आयत उतरी है कि किसी नबी पर सिवाय हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ऐसी आयत नहीं उतरी, और वो आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि जब ये आयत उतरी तो बादल मशरिक़ की तरफ छट गए, हवाएं साकिन हो गईं, समंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे। परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त और जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा उसमें ज़रूर बरकत होगी। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जहन्नुम के 19 दारोगों से जो बचना चाहता है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके भी 19 हरूफ हैं, हर हरूफ हर फरिश्ता से बचाएगा। इस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के भी 19 हरूफ हैं और वहाँ फरिश्तों की तादाद भी 19 है। मसनद अहमद में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पर आपके पीछे जो सहाबी सवार थे, उनका बयान है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी ज़रा फिसली तो मैंने कहा कि शैतान का सत्यानाश हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ना कहो, इससे शैतान फूलता है और ख़याल करता है कि उसने अपनी क़ुव्वत से गिराया। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहने से वो मक्खी की तरह ज़लील और पस्त हो जाता है। एक हदीस में है कि जिस काम को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू ना किया जाए वो बेबरकत होता है। इसके इतने फ़ज़ाइल हैं, आपको पता है कि ज़िंदगी का हर काम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर शुरू करना चाहिए। अगर हम इसकी तादाद को देखें तो इसके 19 हरूफ हैं, जैसे कि आपको बताया गया। अगर आप हर काम को शुरू करने से पहले 19 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें तो उस चीज़ की बरकत डबल हो जाएगी। आप खाना बना रहे हैं, आप खाना बनाते वक्त, ऑयल डालते वक्त, बर्तन रखते वक्त चूल्हे के ऊपर 19 टाइम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। उसके बाद जब खाना बन जाए, और आप यकीन करें कि अगर आपके घर गेस्ट आ रहे हैं और एकदम आपको पता चला कि खाना आपने 3 लोगों का बनाया और आज 6 लोग रहे हैं, तो आप जब खाना निकालने लगें, डिश आउट करने लगें, तो 19 टाइम्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। तो यकीन करें खाना कम नहीं होगा, या फिर जो आपके घर आ रहा है ना वो साथ में इतना कुछ ले आएगा कि खाने की सारी कसर पूरी हो जाएगी। इसके अलावा घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। इसके अलावा जब आप खाना खाने लगें अपनी फैमिली के साथ, तो आप जो है ना ऊंची आवाज़ में 19 टाइम्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। आपके खाने में बहुत बरकत होगी, खाने में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। घर में कोई भी चीज़ आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ऑयल आया है नया, आटा आया है, कोई भी चीज़, आप चावल आए हैं, उसको खोलने से पहले आप उसको बर्तन में डालते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 19 टाइम्स पढ़ लें। इतनी ज़्यादा बरकत होती है। मैं ख़ुद इस चीज़ को आज़मा रही हूँ और इस चीज़ का मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इससे पहले भी मैंने एक दफ़ा बताया था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नक्श लिख के आप जो है ना अपनी फ्रिज में लगा लें। आपके फ्रिज में से कभी खाना कम नहीं होगा, ख़त्म नहीं होगा रिज़्क।
اس کے علاوہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا تعویذ نقش لکھ کے اگر گلے میں لٹکا لیا جائے تو حفاظت کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ چلیں یہ تو ہو گئی چھوٹی چھوٹی باتیں، پہلے بھی ایک ویڈیو میں نے شیئر کر دی ہیں۔ آج میں نے جو وظیفہ شیئر کرنا ہے وہ بہت زیادہ افیکٹیو ہے۔ جو اس وظیفے کو کرے گا 3 دن کے اندر اس کی ہر حاجت جو ہے نا، ہر مشکل پوری ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی کے پاس جا رہے ہیں، آپ کو کوئی ضروری کام ہے، وہ آپ کا کام کر نہیں رہا، کسی سے پیسے لینے ہیں، آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے جائیں۔ آپ کہیں راستے میں پھنس گئے ہیں، ٹریفک میں پھنس گئے ہیں، ٹریفک ختم نہیں ہو رہی، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیجئے۔ لفٹ میں پھنس گئے ہیں، کسی بھی ایسی جگہ پہ جہاں پہ آپ سٹک ہو گئے ہیں اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب میں کیا کروں، آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیں۔ کوئی مشکل آ گئی ہے، کوئی لمبی لائن لگی ہوئی ہے بلز کی، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کب یہ ختم ہوگی، میں آگے کیسے جاؤں گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ آیت غیب سے آپ کی مدد کرتی ہے۔ یہ آیت آپ کو اس طرح چیزوں سے، مشکلوں سے نکال لیتی ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ میں نے اس کو بہت دفعہ آزمایا اور الحمدللہ یہ ایگزیکٹ ورک کرتی ہے۔ اب آتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے 12 نفل حاجت کے پڑھنے ہیں اور ہر 2 نفل کے بعد، ٹھیک ہے، 2 نفل حاجت کے پڑھے، اس کے بعد آپ نے 1000 ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ وظیفہ تھوڑا لمبا ہے، میں آگے آپ کو اس کی نیکسٹ فارمیشن بھی بتاتی ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ نے پڑھنے ہیں 2 نفل حاجت کے، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے 1000 ٹائمز پڑھنی ہے۔ اسی طرح 12 نفل اور 1200 مرتبہ آپ نے یہ والی جو ہے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ یہ تھوڑا سا لمبا ہو جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ 3 دن کے اندر اندر آپ کا ہر کام ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ نے اگلی جو فارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے 12000 مرتبہ اس طرح پڑھنی ہے کہ ہر 1000 ختم ہونے کے بعد آپ درمیان میں 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے بعد بھی آپ اسی طرح اپنے 12000 مکمل کرنے کے بعد اپنی دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی۔ اس کے علاوہ اس کا جو تیسرا فارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ اس کے جو حروف ہیں اس کے عدد 786 بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو شخص جو ہے نا ان عادات کے مطابق 7 روز تک مسلسل بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 ٹائم پڑھتا رہے تو اس کی جو بھی حاجت ہوگی، جو بھی مقصد ہوگا، انشاءاللہ پورا ہوگا۔ میں نے تینوں فارمیشنز آپ کو بتا دی ہیں۔ پہلی فارمیشن جو ہے نا وہ اپکری کی ہے، وہ یہ ہے کہ 12 نفل، ہر 2 نفل کے بعد 1000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 3 دن آپ نے مسلسل یہ عمل کرنا ہے۔ دوسری فارمیشن میں یہ ہے کہ آپ نے 12000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، ہر 1000 کے بعد آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اور اس کے بعد جو تیسری فارمیشن ہے وہ ہے کہ 7 دن تک ڈیلی 786 ٹائم آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اپنی ہر حاجت، ہر مشکل مصیبت کے لیے دعا مانگیں۔ آپ کا جو بھی مقصد ہوگا پورا ہوگا، مشکل آسان ہوگی، آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا وہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ اللہ نے اپنے کلام میں ایسی طاقت رکھی ہوئی ہے کہ اس کے کلام میں جو بھی آپ پڑھیں اگر پورے کامل یقین کے ساتھ، اس کا کلام آپ کی مدد کرتا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ قرآن پاک کے ہر حرف پہ جو ہے نا فرشتے، ملائکہ موجود ہوتے ہیں، ایک ایک آیت پہ، ایک ایک حرف پہ جو ہے نا موکلات موجود ہوتے ہیں۔ تو جب آپ کوئی بھی آیت، کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں، چاہے وہ اسم کا ہو، کسی اسم اعظم کا ہو، کسی آیت کا ہو، تو وہ جو موکلات ہوتے ہیں وہ آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں، آپ کے پاس آ جاتے ہیں، اس کے بعد آپ کی مدد کرنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ کہ جب بھی کوئی وظیفہ شروع کریں نا تو اس کو اینڈ لازمی کیا کریں۔ یہ نہیں کیا کریں کہ بس 1 دن میں نے کر لیا، 2 دن کر لیا، ہو کچھ نہیں رہا تو میں چھوڑ دوں، نہیں۔ اپنے وظیفے کو مکمل ضرور کیا کریں، اور اللہ تعالیٰ کے کلام میں بہت طاقت ہے۔ بس یہ ہے کہ آپ کے اندر ایک کامل یقین ہونا چاہیے، اور یہ تو اتنا افیکٹیو ہے، میں نے خود اس کو آزمایا، میں خود اس کو مسلسل کر رہی ہوں، اسپیشلی جو 19 ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نا ہر کام کرنے سے پہلے، آپ یقین کریں کہ یہ تو میجک ہے۔ اس کا جو جادو ہے نا وہ تو میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتی۔ مطلب آپ کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ اسکول جا رہے ہیں، آپ آفس جا رہے ہیں، آپ کھانا بنانے لگے ہیں، آپ کوئی نئی چیز نکالنے لگے ہیں، کوئی نیا کپڑا پہننے لگے ہیں، کوئی بھی حتیٰ کہ آپ کوئی نیا قلم لے کے آئے ہیں نا، تو اب اس کے ساتھ بھی سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم 19 ٹائمز لکھ لیں۔ بس آپ کہیں پیسے رکھنے لگے ہیں، آپ 19 ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ آپ کچھ کرنے لگے ہیں، آپ بس یہ 19 ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، آپ کو کوئی کام غلط نہیں ہوگا، آپ کے پیسے سیف رہیں گے۔ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نا یہ نرم کرتی ہے، دلوں کو نرم کرتی ہے۔ اگر آپ کے آفس میں کوئی جھگڑا چل رہا ہے، آپ کے ہسبینڈ جو ہے نا وہ لڑائی کرتے ہیں، جھگڑا کرتے ہیں، تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیں، آپ کی لڑائی جھگڑا ختم ہو جائے گا، گھر میں سکون ہو جائے گا، باس کو غصہ نہیں آئے گا، ساس کو غصہ نہیں آئے گا۔ مطلب میں کیا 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 گنواؤں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی فضیلت اور اس کے فوائد بتا نہیں سکتی۔ بس آپ نے جب یہ کرنا ہے نا تو پھر آپ نے مجھے بتانا ہے کہ اس سے آپ کو کتنا فائدہ پہنچا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو کو اینڈ کرنے لگی ہوں۔ یہ میری آج کی ویڈیو تھی، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہے۔ پسند آئی لائک کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیں۔ میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔